अस्सलाम वालेकुम तालिबात, आप लोग कैसी हैं? मुझे यकीन है कि आप लोग बहुत आराम से घर पर होंगी और जो है लेक्चर की तैयारी भी कर रहे होंगे और जो कुछ आपके पास लेक्चर्स पहुंच रहे हैं आप उनको समझ भी रहे होंगे और आपके लिए आसानी भी हो रही होगी हर मज़मून में। तो इसी तरह आपको उर्दू में भी जो है वो आसानी देने के लिए जो है वो आज मैं फिर हाजिर हूँ। हमने इससे पहले आपको याद होगा कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब की सबसे पहले हमने तारुफ़ पढ़ा था, उनकी शायरी की ख़ुसूसियात से आगाज़ किया था। उसके बाद हमने उनकी पहली गज़ल जो थी उसका हमने मुताला किया था मुकम्मल तौर पर। तो आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने गज़ल नंबर 2 लेके। देखिए, मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब की अगर हम ख़ुसूसियात को आज याद कर लें तो हमें जो है वो थोड़ी आसानी हो जाएगी। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब वो शायर हैं जो कि जिन्होंने जो है वो पहली बार गज़ल में फ़लसफ़े का आगाज़ किया। इसके अलावा अगर नफ्सियात की बात की जाए, इंसानी नफ्सियात, तो उन्होंने इसके अंदर सबसे पहले इंसानी नफ्सियात को यानी गज़ल में पहली बार इंसानी नफ्सियात को पेश किया और उनके मैंने आपको सामने जो अशार पेश किए थे उसमें भी मैंने निशानदेही की थी कि कौन कौन से ऐसे अशार हैं जिसमें इंसानी नफ्सियात या जो है वो फ़लसफ़ा उन्होंने बयान किया है। तो पहली गज़ल हमने बड़े अच्छे तरीके से जो है वो अपनी हमने मुकम्मल कर ली। तो आज हम देखते हैं कि उनकी जो गज़ल नंबर 2 है उसमें वो हमें क्या पैगाम दे रहे हैं। तो पहले हम उनका देख लेते हैं कि शेर नंबर 1 क्या है। तो तालबा शेर नंबर 1, सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमायाँ हो गईं, सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमायाँ हो गईं, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गईं। ये बड़ा खूबसूरत जो है वो शेर है और आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि उन्होंने कितने खूबसूरत अंदाज में यहाँ पर जो है वो इंसानी फितरत और हकीकत को बयान किया है। तो सबसे पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। लाला और गुल जो है, लाला कहते हैं सुर्ख रंग के फूलों को और गुल फूल को कहते हैं। पिन्हा का मतलब है छुपा हुआ या पोशीदा होना। तो खूबसूरत तरीके से उन्होंने इसके अंदर जो है वो बयान की है तशरीह। क्या तशरीह होगी ये अब हम देख लेते हैं कि उसकी क्या तशरीह है। ये शेर जो है दुनिया की नापायदारी का है। शायर ने खूबसूरत अंदाज में, बड़े खूबसूरत अंदाज में यानी जो ख़याल पेश किया है उसके पीछे जो ख़याल है उसका हमें जो है वो अंदाज़ा करना चाहिए कि शायर ने खूबसूरत लोगों को लाला के फूलों से तशबीह दी है। ये दुनिया में न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो कि फ़ना हो गए। ठीक है, अब सबसे पहले क्या है, सब कहाँ कुछ लाला और गुल में नुमायाँ हो गई, यानी जो खूबसूरत लोग हैं जिनको अल्लाह ने हुस्न अता किया है, जिन्हें अल्लाह ताला ने खूबसूरती से नवाजा है, उनको शायर जो है वो लाला के फूलों से तशबीह दे रहा है और बड़ा खूबसूरत अंदाज में इस चीज़ को बयान कर रहा है कि जब ये सूरतें दुनिया से चली गईं, यानी ये खूबसूरत चेहरे जब फ़ना हो गए, जब यहाँ से चले गए, यानी जब वो मौत का शिकार हो गए और मनु मिट्टी के नीचे जो है ये सूरतें छुप गईं, तो ये हुस्न का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, यानी हुस्न का सिलसिला जो है वो जारी ही रहा। हसीन और जमील जो लोग थे उनका हुस्न जो है वो दिलकश फूल की शक्ल में नमूदार हुआ। यानी देखिए, अब इसके पीछे जो ख़याल पेश किया है गालिब ने वो कितने खूबसूरत अंदाज में, कि वो कहते हैं कि खूबसूरत लोगों का जो हुस्न है वो ख़त्म नहीं होता, वो मिटता नहीं है। क्योंकि देखें, जो पैदा करने वाली ज़ात है अल्लाह ताला की, तो सबसे ज़्यादा तो हुस्न जमाल का वो मालिक है और उसका हुस्न जमाल ऐसा है जो लाफ़ानी है और लाजवाल है। अब उसने अपनी जो अशियाए कायनात बनाई या उसने जो मखलूक़ात पैदा की, उसके अंदर उसने अपनी हुस्न की खूबसूरती को पेश किया। उसने अपनी यानी ऐसी मखलूक़ात, ऐसे हसीन चेहरे पैदा किए कि जिन्हें देखकर बेइख्तियार मुँह से निकलता है कि सुभान अल्लाह, अल्लाह की तारीफ़ बंदा करता है।
تو یہ شکلیں، یہ چہرے، یہ حسین و جمیل افراد جب دنیا سے چلے جاتے ہیں، جب مٹ جاتے ہیں، یا یہ کہہ لیجیے کہ جب موت ان کو دنیا سے دوسری دنیا میں لے جاتی ہے، تو ان کے حسن کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ کیا ہوتا ہے، جس مٹی میں دفن کیے جاتے ہیں اس مٹی سے جو پودے نکلتے ہیں، جو درخت اگتے ہیں، اس میں جو پھول کھلتے ہیں، وہ دراصل ان پھولوں کی خوبصورتی میں کہنا یہ چاہیے کہ ان حسین لوگوں کی خوبصورتی شامل ہوتی ہے۔ یعنی شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ بات کہی ہے کہ ان لوگوں کا حسن جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ حسن جو ہے وہ اگلے سلسلے میں جو ہے وہ ڈھل جاتا ہے۔ یعنی خوبصورت حسین پھول، خوبصورت رنگوں کے پھول، جن کی خوشبوئیں جو ہیں وہ انسان کو معطر کر دیتی ہیں، تو ان پھولوں کے اندر جو ہے وہ ان حسین چہروں کا حسن جو ہے وہ منتقل ہو جاتا ہے۔ یعنی شاعر کے مطابق ان حسین چہروں کو دیکھ کر یہ کہا جاتا ہے، ان پھولوں کو دیکھ کر خاص طور پر یہ کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ حسین چہرے تو ہمارے سامنے نہیں ہیں، لیکن یہ حسین پھول تو ہمارے سامنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نہ جانے کتنے خوبصورت چہرے ایسے پیدا کیے ہیں جو زمین کی خاک میں مل گئے، لیکن خاک میں ملنے کے بعد بھی جو ہے وہ خاک میں نہیں ملے، بلکہ وہ ان کا حسن جو تھا وہ حسین پھولوں کے اندر جو ہے وہ منتقل ہو گیا۔ تو اس طرح سے طلبہ ہم نے غزل نمبر 2 کے پہلے شعر کا مطالعہ مکمل کر لیا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارا جو شعر نمبر 2 ہے وہ کیا ہے۔ یاد تھی ہم کو بھی رنگا رنگ بزم آرائیاں، یاد ہم کو بھی تھیں رنگا رنگ بزم آرائیاں، اب مگر نقش و نگار طاق نسیاں ہو گئیں۔ تو اس میں پہلے ہم مشکل لفظ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہے۔ ہمارے پاس اس میں لفظ آ رہا ہے طاق نسیاں۔ طلبہ، طاق نسیاں سے مراد طاق کا لفظی مطلب یہ ہوتا ہے، جب پرانے زمانے میں جب بجلی نہیں تھی تو دیواروں کے اندر جو ہے وہ مخصوص قسم کے سوراخ رکھے جاتے تھے، اور ان کے اندر جو تھے وہ چراغ جلائے جاتے تھے، تو ان کو طاق کہا جاتا ہے۔ نسیاں کا لفظی مطلب ہوتا ہے بھول جانا۔ یہاں شاعر نے ایک طرح سے جو ہے وہ بھول جانے کو ان طاقوں سے ایک طرح سے تشبیہ دی ہے۔ بزم آرائیاں کا مطلب ہے محفل کو سجانے کا کام کرنا، ٹھیک ہے۔ بزم کہتے ہیں محفل، اور آرائیوں کا مطلب ہے بزم آرائیاں یعنی سجانا۔ نقش و نگار کا مطلب یہ ہے کہ مختلف قسم کے نقش و نگار بنانا، مختلف قسم کی جو چیزیں ہیں ان کو تخلیق کرنا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھی بڑا خوبصورت شعر ہے، اور اس میں بھی غالب نے بہت خوبصورت انداز میں جو ہے وہ اپنے یعنی خیال کو پیش کیا ہے۔ تو غالب اس میں کیا کہہ رہے ہیں، یہ شعر جو ہے وہ انسانی فطرت کے مطابق ہے، یعنی انسان جو ہے وہ جوانی کے دور میں عیش پسند اور آرام پسند ہو جاتا ہے، اور وہ طرح طرح کی محفلیں سجاتا ہے اور دنیا داری میں الجھ جاتا ہے۔ پوری جوانی اس کی اسی طرح تمام ہو جاتی ہے، مگر جب سے بزرگی کا عہد شروع ہوتا ہے، بزرگی کا دور شروع ہوتا ہے، اس کو ہم عام لفظوں میں کہہ سکتے ہیں جب وہ بڑھاپے کی عمر میں داخل ہوتا ہے، تو اب اسے ان محفلوں کے نہ تو انعقاد کا شوق رہتا ہے، نہ ہی ان محفلوں میں جانے کا خیال آتا ہے، بلکہ یہ محفلیں اس کی یاد سے جو ہے اس کے دماغ سے یا اس کے حافظے سے محو ہو جاتی ہیں۔ کیوں ہو جاتی ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ یہ بڑی محفلیں وہ ہیں جو یاد رکھنے کی ہیں۔ دیکھیں، یہ کوئی عام محفلوں کی میں بات نہیں کر رہی، یہاں محفل وہ محفل ہے جس میں اس کو ہم اگر شاعر کی زبان میں کہیں تو اس کو ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ یہاں جو ہے محبوب بھی موجود ہے اور عاشق بھی موجود ہے، اور دونوں جو ہیں وہ روبرو موجود ہیں۔ تو بہت سی باتیں ایسی ہیں جو انکہی ہیں، اور انکہی باتیں بھی جو ہیں وہ بڑے خوبصورت انداز میں جو ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں۔ لیکن یعنی جب انسان ابتدا کرتا ہے، جب جوانی کا دور ہوتا ہے، تو اس کے اندر نئے جذبے جنم لیتے ہیں، وہ نئی امنگوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اور ہر وقت اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ کوئی نیا سے نیا کام کرے، کیونکہ اس کے اندر جو ہے وہ جوش اور جذبہ موجود ہوتا ہے۔
وہ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں جو ہے وہ اپنا کام کرنا چاہتا ہے، اس لیے یعنی کیونکہ اس کے اندر طاقت بھی ہوتی ہے مکمل طور پر، اور یہ جوانی کی طاقت جو ہے اسے نئے سے نئے کام کرنے پر جو ہے وہ اکساتی ہے اور اسے آگے بڑھاتی ہے۔ مگر جیسے جیسے وقت آگے بڑھتا ہے، کیونکہ دیکھیں وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، اس شعر میں یہ بات بھی ہمیں پتہ چلی، یعنی جو فطرت کی بات ہے کہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، آج وقت کچھ ہے اور کل کچھ ہے، وقت جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے اور گزر جاتا ہے، اور جب وہ گزرتا ہے تو اپنے پیچھے بہت سے علامتیں اور نشانات چھوڑ جاتا ہے، تو بے شک انہیں انسان یاد تو کر سکتا ہے لیکن وہ وقت گزرا ہوا جو ہوتا ہے وہ واپس نہیں آتا۔ جیسے ہم سبھی جو ہے بچپن کے دور کو بہت یاد کرتے ہیں، ہم سب کا دور جو ہے بچپن کا وہ بہت خوبصورت ہوتا ہے، اگر کسی سے پوچھا جائے کہ آپ کون سے دور کو پسند کرتے ہیں یا کون سے دور کو چاہتے ہیں وہ آ جائے تو ہم یہ پوچھ تو سکتے ہیں، ہم اس کا اظہار تو کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے چاہنے سے وہ دور واپس نہیں آتا۔ تو کچھ اسی خصوصیت کو غالب نے یہاں اس شعر میں پیش کیا ہے کہ انسانی فطرت ہے کہ وہ جوانی کے دور میں جو ہے وہ عیش بھی کرتا ہے، سکون میں بھی رہنے کی کوشش کرتا ہے، آرام بھی پاتا ہے، اس میں جوش و جذبہ بھی ہوتا ہے، اس میں کچھ کر گزرنے کی بلکہ بہت کچھ کر گزرنے کی جو ہے وہ امنگ بھی ہوتی ہے اور وہ کر گزرتا بھی ہے کیونکہ اس کے پاس جسمانی طاقت بھی ہوتی ہے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے ویسے ویسے جو ہے انسان کی جسمانی قوت میں، اس کی طاقت میں وقت کے حساب سے کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ بے شک کچھ کرنا بھی چاہے لیکن اس کی جو جسمانی طاقت ہے وہ اسے ایسا کرنے پہ یعنی نہیں لے کے جاتی یا نہیں مجبور کرتی، وہ بات جو جوانی میں تھی وہ اب نہیں رہی، اور پھر آہستہ آہستہ بزرگی کا اور بڑھاپے کا جب دور اور مزید آگے بڑھتا ہے تو جسمانی اعضاء میں مزید کمزوری اور مزید زوال جو ہے وہ ظہور پذیر ہوتا ہے، انسان کے جذبے اگر جوان بھی ہوں تب بھی اس کی جو جسمانی قوت اور طاقت ہے وہ اسے کسی بھی کام کو کرنے پر اتنی جلدی راضی نہیں کرتی اور نہ اس میں وہ کام میں وہ یعنی جذبہ ہوگا، نہ ہی اس کے اندر وہ یعنی صلاحیت ہوگی جو کہ جوانی میں تھی۔ تو کچھ یہاں غالب نے بھی اسی چیز کو بیان کیا ہے کہ اب ہم ان محفلوں کو یاد بھی کرتے ہیں تو ہمیں یاد نہیں آتی، یعنی ہم نے ان محفلوں کی جو یاد تھی وہ کہیں طاق نسیاں میں رکھ دی، کہیں بہت ایسی جگہ رکھ دی جو اب ہمیں یاد نہیں آتی، ہم یاد بھی کرنا چاہیں تو ہم یاد نہیں کر سکتے کیونکہ اب ہماری بزرگی کا دور ہے، اب ہمارے بڑھاپے کا دور ہے، اور اب یہ دور وہ ہے جب ناتوانی اور کمزوری بڑھتی جاتی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو یہ وقت عبرت کا بھی ہے انسان کے لیے، یعنی وہ کچھ جو وہ جوانی میں کر سکتا تھا، کر گزرتا تھا، جو کچھ وہ زبان سے کہتا تھا، اب جب بڑھاپے کا دور آیا تو اب وہ بہت کچھ کرنا بھی چاہے تو وہ نہیں کر پاتا۔ تو اس طرح سے طلبہ ہم نے اپنا شعر نمبر 2 جو تھا مکمل کر لیا اپنی غزل نمبر 2 کا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ مرزا غالب کی غزل نمبر 2 کا شعر نمبر 3 کیا ہے۔ سب رقیبوں سے ہے ناخوش بر زنانان مصر سے، ہے زلیخا خوش کے محو ماہ کنا ہو گئی، ہے زلیخا خوش کے محو ماہ کنا ہو گئی۔ اب رقیب کا جو تصور ہے، اگر میں بات کروں مرزا غالب کی خصوصیات شاعری کی تو رقیب کا تصور مرزا غالب نے سب سے پہلے جو ہے وہ دیا، ان سے پہلے ہمیں رقیب کا تصور جو ہے وہ غزلیات میں نظر نہیں آتا۔ رقیب کا مطلب ہے وہ تیسرا فرد جو عاشق اور محبوب کے تعلق سے حسد کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ ان کا تعلق جو ہے وہ کمزور ہو جائے۔ اب زنان کا مطلب زنان جو ہے وہ کہتے ہیں خواتین کو یا عورتوں کو، زنائے مصر کا مطلب ہے مصر کی خواتین، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد زلیخا، یہاں میں آپ کو ان کے مطلب بھی بتا دیتی ہوں کہ رقیب کا مطلب ہے دشمن یا حریف، میں آپ کو جس طرح بتایا۔ محو ماہ کنا، محو کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں کھو جانا،
ठीक है। माह कहते हैं चाँद को, किनान का चाँद यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब आपको इस शेर से कुछ कुछ तो अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये शेर जो है वो तलमी का है। ठीक है, ये शेर तलमी का है और आपको मालूम ही है कि तलमी की तारीफ़ क्या होती है। तलमी हम ऐसे शेर को कहते हैं जिसमें कोई जो है वो हकीकी वाक़या बयान किया जाए। कुरान मजीद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है वो सूरह यूसुफ में बयान किया गया है। अल्लाह ताला ने खुद ही जो है उस वाक़े को बयान किया है। कुछ वाक़या मैं आपके सामने पेश कर देती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। कुरान के मुताबिक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 2 मोजज़ात से नवाजा। पहला मोजा जो उनका था और जो कुदरती था, जो फितरी था, जो पैदाइशी था, वो उनका हुस्न है, उनकी खूबसूरती है, उनकी मर्दाना वजाहत है। और वो खूबसूरती को अगर हम यानी देखना चाहें, जांचना चाहें या उसका मुकाबला करना चाहें कि उनके पास हुस्न और जमाल कितना था और आम दुनिया में कितना है, तो कहने वाले कहते हैं कि उनके पास 90% हुस्न था। सिर्फ 10% जो है वो दुनिया में तकसीम किया गया है, यानी 90% हुस्न सिर्फ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अता फरमाया। और यहाँ ये बात याद रखने की है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न जो है वो उनकी खुसूसियत नहीं बल्कि उनका मौजज़ा है। अल्लाह ताला ने उन्हें मौजज़ा अता फरमाया, तो इस वजह से उनका हुस्न जो है वो अलग ही है, यानी उसका मुकाबला हम दुनिया के किसी हुस्न से, हसीन चेहरे से, खूबसूरती से नहीं कर सकते। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई थे वो उनसे बहुत ज़्यादा हसद रखते थे और वो ये चाहते थे कि किसी तरह, क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने साहबजादे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत रखते थे और उनके भाइयों की ये कोशिश थी कि किसी तरह वालिद की नज़रों के सामने से यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो है हटा दिया जाए। बहुत मंसूबे बनाते रहे, आखिर एक दिन उन्होंने अपने मंसूबा न सिर्फ बनाया बल्कि उसमें कामयाब भी हो गए। उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं कि इन्हें मारते नहीं हैं बल्कि किसी अंधे कुएं में ले जाकर फेंक देते हैं। और फिर उन्होंने यही किया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने वालिद की इजाज़त से ज़बरदस्ती ये कहकर साथ लाए कि उन्हें जो है वो मेला दिखाएंगे और मेले में वो शरीक होंगे, और इस बहाने से उन्हें अंधे कुएं में धक्का दे दिया। अंधा कुआं से मुराद ऐसा कुआं होता है जो पानी के लिए इस्तेमाल नहीं होता या जिसमें पानी बहुत नीचाई में चला जाता है। उसके बाद वो वहाँ से चले गए और वालिद से ये बात जाके कही। उनका कुर्ता ले जाकर उस पर मार कर कोई खून लगा दिया और कहा कि यूसुफ को जो है वो भेड़िया खा गया। लेकिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम खुद भी नबी थे, उन्होंने इस बात का अंदाज़ा कर लिया कि ऐसा नहीं है। दूसरी जानिब उस अंधे कुएं के करीब से एक काफ़िला गुज़रा और काफ़िले वालों को जब प्यास की शिद्दत से वो बेहाल हुए तो उन्होंने जो अपना डोल था वो उसमें डाला, तो उसमें पानी तो क्या आता, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उस डोल में बैठकर जो थे वो बाहर निकल आए। उन्होंने देखा कि ये लड़का है, हमारे किसी काम का क्या हो सकता है, चलो उसको लेकर मिस्र चलते हैं और इसे मिस्र के बाज़ार में ग़ुलाम बनाकर बेच देंगे। इस तरह वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर जो थे वो मिस्र के बाज़ार में गए और वहाँ उन्हें फ़रोख्त कर दिया। अब जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा वो कोई आम शख्स न था बल्कि मिस्र का बादशाह अज़ीज़ था। उस दौर में अज़ीज़ जो था वो मिस्र के बादशाह को कहा जाता था। दूसरी जानिब उसने अपनी बीवी से कहा कि ये मैं लड़का लेकर आया हूँ, हम शायद इसे अपना बेटा बना लें और हम जो हैं वो इससे यानी खुश हों। दूसरी जानिब उनकी जो बीवी थी ज़ुलेखा, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न व जमाल पर फ़िदा हो गई, क्योंकि वो बेइंतहा, मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया कि बहुत ज़्यादा हसीन और जमील थे, तो वो फ़िदा हो गई और ये दुआ करने लगी
کہ یوسف جو ہے وہ میری طرف مائل ہو جائیں۔ جب یہ بات ان کی جو کنیزیں تھیں یا ان کی جو کہنا چاہیے دربار میں بیٹھنے والی خواتین تھیں یا ان کی سہیلیاں تھیں، جب ان تک پہنچی تو وہ کہنے لگی، یعنی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو مصر کی خواتین تھیں وہ انہیں تانا دینے لگیں کہ وہ ایک غلام پر فدا ہو گئیں، ان کا دل ایک غلام پر آ گیا، جس پر زلیخا نے ان کے لیے ایک دعوت کا انتظام کیا، اور اس دعوت میں ان سب کو ایک جگہ جمع کیا گیا اور ان کے ہاتھ میں ایک چھری اور ایک پھل جو ہے وہ پکڑا دیا گیا، اور حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ جو ہیں وہ ان کے سامنے سے گزریں۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام تشریف لائے تو خواتین ان کے حسن اور جمال کو دیکھ کر، جو کہ معجزہ تھا، جو اللہ تعالیٰ کی عطا تھا، بے ہوش ہو گئیں، بے خود ہو گئیں، اور اتنی بے خود ہوئی پہلے تو کہ انہوں نے پھل کو تراشنے کے بجائے اپنے انگلیاں ہی تراش لیں، یعنی اپنی انگلیاں ہی کاٹ ڈالیں۔ اسی واقعے کو جو ہے وہ مرزا غالب نے بڑے خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے کہ جو زلیخا تھیں وہ ایک ایسی فرد تھیں جو اپنے رقیب سے خوش تھی، ورنہ عام طور پر جو عاشق ہوتے ہیں وہ اپنے رقیب کو پسند نہیں کرتے، لیکن زلیخا جو تھیں وہ اپنے رقیب سے، جو کہ مصر کی خواتین تھیں، ان سے خوش تھیں کہ وہ بھی جو ہیں وہ کنعان کے چاند میں حضرت یوسف علیہ السلام میں کھو گئے۔ بھی کنعان کیا ہے؟ کنعان جو ہے شام کا ایک شہر ہے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں وہ پیدا ہوئے۔ تو اس طرح سے طلبہ ہم نے شعر نمبر 3 کی تشریح جو ہے وہ مکمل کر لی۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ شعر نمبر 4 کیا ہے۔ شعر نمبر 4 ہے جوئے خوں آنکھوں سے بہنے دو کہ ہے شام فراق، میں یہ سمجھوں گا کہ شمع دو فروزاں ہو گئی۔ بڑا خوبصورت اس کے اندر بھی جو ہے وہ خیال پیش کیا گیا ہے۔ جوئے خون کا مطلب ہوتا ہے خون کی نہر، جو کا مطلب ہوتا ہے نہر، اور خون آپ کو پتہ ہے کہ خون کو کہتے ہیں شام فراق جدائی کو کہتے ہیں۔ فروزہ کا مطلب ہے روشن ہونا۔ یہاں مرزا غالب جو ہیں انہوں نے ایک عاشق کی کیفیت اور حالت کو بڑے خوبصورت انداز میں جو ہے وہ پیش کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اے میرے چاہنے والوں، مجھے معلوم ہے کہ محبوب سے جدائی کی شام ہے، تم مجھے کیوں رونے سے روک رہے ہو؟ یعنی میں جدا ہوں اپنے محبوب سے اس لیے رو رہا ہوں، لیکن تم میرے ایسے چاہنے والے ہو کہ تم مجھے رونے سے روک رہے ہو۔ میرے محبوب کی یاد مجھے رلاتی ہے، غم اور دکھ سے خون میری آنکھوں سے رواں ہے۔ یعنی جب بہت زیادہ انسان روتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ آنکھیں جو ہیں وہ سرخی مائل ہو جاتی ہیں، ان میں سرخی نظر آتی ہے۔ اسی سرخی کو غالب نے جو ہے وہ خون سے تشبیہ دی ہے، جس سے میرے دل کو ہجر کے اندھیرے میں، یعنی میں روتا ہوں اور میری آنکھیں جب سرخ ہو جاتی ہیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو میرا ہجر کا اندھیرا ہے، جدائی کا جو اندھیرا ہے، اس میں مجھے اطمینان کی روشنی حاصل ہوتی ہے۔ یعنی میری خون برسانے والی آنکھیں جو ہیں وہ دو روشن چراغ بن جاتے ہیں، اور ان چراغوں کی روشنی میں جو ہے وہ میں آگے بڑھتا ہوں۔ تو طلبہ ہم نے اس طرح سے جو ہے وہ شعر نمبر 4 کا بھی مطالعہ مکمل کر لیا، کیونکہ اس میں کوئی ایسی خاص بات نہیں تھی تو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ شعر نمبر 5 کیا کہہ رہا ہے۔ شعر نمبر 5، میں چمن میں کیا گیا، گویا دبستاں کھل گیا، بلبلیں سن کر میرے نالے غزل خواں ہو گئیں۔ ٹھیک ہے، یعنی یہاں جو ہے وہ غالب نے سب سے پہلے اس کی ہم مشکلات دیکھ لیتے ہیں۔ چمن کا مطلب ہے باغ، دبستان بھی باغ کو ہی کہتے ہیں، نالے کہتے ہیں رونا آنسو بہانا، غزل خواں کا مطلب ہے غزل سنانا۔ تو بڑی خوبصورت اس کے اندر بھی جو ہے خیال غالب نے پیش کیا ہے۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ عشق کی انتہا پر پہنچ چکا ہوں اور میری غزلیات میں عشق کی ترجمانی ہے، میری شاعری میں اتنا سوز ہے کہ ہر ایک اس سے متاثر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب میں باغ میں جاتا ہوں
और अपने सोज भरे अशार सुनाता हूँ तो वहाँ मौजूद बुलबुलें इससे मुतासिर होकर मेरे साथ आहुजारी करने लगती हैं। इस मौके पर बकौल गालिब उन्हें महसूस ये होता है कि मैं बाग में नहीं गया बल्कि किसी मकतब में, किसी मदरसे में चला गया जहाँ तलबा उस्ताद को देखते ही अपना सबक दोहराने लगते हैं। यानी जो बुलबुलें थीं उन्होंने सोज और वालिहाना अंदाज मुझसे सीखा है। गालिब ये कहते हैं कि जिस तरह मैं अपने महबूब से बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखता हूँ, इसी तरह बुलबुलें जो हैं वो गुल से अपनी मोहब्बत का इजहार करती हैं। तो उन्होंने मुझसे ही दरअसल अपने महबूब के सामने सोज और गुदास सीखा है। मुझसे ही उन्होंने ये अंदाज़ अपनाया है कि किस तरह से जो है वो महबूब के सामने अपने इश्क को पेश किया जाए। तो यहाँ भी खूबसूरत तरीके से गालिब ने जो है वो अपना शेर नंबर 5 मुकम्मल किया। अब देख लेते हैं कि गालिब का शेर नंबर 6 क्या है। हम मुहिद हैं, हमारा केश है तरके रसूम, मिल्लतें जब मिट गईं अज्जाए ईमा हो गईं। ठीक है, अब यहाँ पहले हम देख लेते हैं कि इसमें मुश्किल लफ्ज़ क्या है। मुहिद का मतलब होता है एक अल्लाह को मानना। ठीक है, केश का मतलब होता है तरीका, तर्क रसूम का मतलब है रसूमात तर्क कर देना, छोड़ देना। ठीक है, मिल्लत जो है उसकी जमा मिल्लतें हैं और अज्जाए मानी तो आपको पता है ईमान के जुज़। ठीक है, तो यहाँ मिर्ज़ा गालिब जो हैं, अगर ये शेर देखें, गज़ल की यही खसूसियत होती है कि गज़ल के सारे अशार एक ही मौजू में नहीं होते बल्कि मौज़ूआत तब्दील होते रहते हैं। तो ये शेर जो है वो तौहीद इलाही का है। गालिब इस शेर में तमाम मसालिक के मानने वालों को ये पैगाम देते नज़र आते हैं कि तौहीद परस्त यानी जो तौहीद को मानने वाले हैं, जो अल्लाह को एक मानते हैं, उन्हें सिर्फ अल्लाह के अहकामात की पैरवी करनी है। खुद साख्ता रसूमात और अकायद को ख़त्म करने की कोशिश करना है। हमारे अक़ीदे के तहत मिल्लतों का वजूद बेमायने हो जाता है अगर तौहीद की बुनियाद पर ईमान को कायम किया जाए, तो मिल्लतों का तस्वुर ही मिट जाता है। ये हमारा ईमान बन चुका। अब देखिए बड़ा खूबसूरत तरीका है और गालिब जैसे शायर ने एक बहुत ही हकीकी बात और बहुत ही गहरी बात जो हमें बताई है, हमें दर्स दिया है, बहुत अच्छी बात उन्होंने बताई है कि जब हम अलग अलग मसालिक में अलग अलग जो है वो अक़ीदों में फंस गए हैं, तो फिर इसका मतलब क्या हुआ कि हम एक अल्लाह को शायद नहीं मान रहे, इसलिए कि सब अपने अपने तरीक़ों से जो है वो इबादत कर रहे हैं और हर एक ये कह रहा है कि मेरा तरीक़ा ज़्यादा बेहतर है। जबकि जो अल्लाह को एक मानने वाले हैं वो सिर्फ अल्लाह ही की मानते हैं, उसी के अहकामात पर अमल करते हैं। उन्हें इससे कोई गर्ज नहीं होती कि कौन सा, यानी जब हम अल्लाह के अहकामात ही को मानेंगे तो फिर हम ना तो मिल्लत अलग बनेंगे और ना ही हमारा मसलक अलग होगा। हमारा मसलक सिर्फ अल्लाह ताला की खुशनुदी रह जाएगा। तो अगर आज के दौर में ये शेर हम पेश करें, पुराने दौर में भी ये मसला था और आज के दौर में तो बहुत ज़्यादा मजहबी मनाफरत फैल चुकी है। तो उस मजहबी मनाफरत को ख़त्म करने के लिए गालिब का ये शेर जो है वो बेहतरीन है, जिसमें ये पैगाम दिया गया है कि अल्लाह को एक मानने वाले जो हैं वो अपने आप को मुख्तलिफ़ रसूमात या मुख्तलिफ़ मिल्लतों में नहीं बांटते बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के अहकामात पर ही जो है वो अमल करते हैं। तो इस तरह से शेर नंबर 6 मुकम्मल हो गया। अब हम देखते हैं कि शेर नंबर 7 जो है वो क्या है। रंज से होकर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आसान हो गई। ये आपने अक्सर सुना भी होगा। ये शेर जो है गालिब का वो ज़रबुल मिसल के तौर पर जो है वो बयान किया जाता है और इसमें भी बड़े खूबसूरत अंदाज में जो है वो शायर ने अपने ख़यालात का इजहार किया है। खुगर का मतलब होता है आदी होना। ठीक है, बाकी तमाम जो है अशार हैं वो आसान हैं।
तमाम इसमें चीज़ें। गालिब का ये शेर जो है वो इंसानी फितरत को बयान कर रहा है। वो कहते हैं कि जब इंसान पर मसाइब और आलाम के पहाड़ टूटते हैं तो इब्तिदा ही में वो बेचैन होने लगता है, लेकिन जब मुस्तकिल मुश्किलात और परेशानियाँ ज़िंदगी में आती रहती हैं तो वो इन मुश्किलात और तकालीफ को बर्दाश्त करने का आदी हो जाता है। इस वक्त ये हालत होती है कि अगरचा मुश्किलात ख़त्म तो नहीं होती, मगर मुस्तकिल इनसे गुज़रने के सबब इनका एहसास ख़त्म हो जाता है। यही वजह है कि आने वाला मुश्किल से मुश्किल और तकलीफ़ दह मरहला भी आसान हो जाता है। ये भी फ़ितरत का शेर है, इंसानी फ़ितरत का, कि इंसान जो है इब्तिदा में तकलीफ़ से, गम से जो है वो आशना नहीं होता, लेकिन जब वो मुसलसल एक जैसे मुश्किल हालात से गुज़रता रहता है तो वो इनसे न सिर्फ आशना हो जाता है बल्कि मुश्किलात मुस्तकिल गुजारने की वजह से इनका आदी हो जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें ये तब्दीली आती है कि वो इन मुश्किलात, इससे भी बड़ी मुश्किलात आ जाएं तो वो बआसानी इनका मुकाबला कर लेता है और उसे किसी मुश्किल से नहीं गुज़रना पड़ता। तो तलबा, इस तरह से हमने जो है